बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन और हज़रात, आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ। मेरा नाम फैसल असलम है। मैं रिलीजियस स्टडीज़ का एक तालिब हूँ यूनिवर्सिटी ऑफ वाटरलू। आज का जो हमारा बुनियादी प्रोग्राम है वो हम बहुत तहे दिल से शुक्रगुजार हैं हमीद सिद्दीकी साहब के, जो स्टेट से तशरीफ आए हैं। ये बहुत बड़े स्कॉलर हैं, मैंने इनका काम बहुत तवज्जो से पढ़ा है, देखा है, और माशाल्लाह इन्होंने हाल ही में एक किताब जिसके 2 वॉल्यूम्स पब्लिश हुए हैं शिकागो से, उसका एक तारुफ हम करवाएंगे ये इंशाअल्लाह। और ये आप देखेंगे कि ये कितना वसी काम है। और उससे पहले मैं इनके तारुफ के लिए चंद एक बताना चाहता हूँ चीज़ें। ये माशाअल्लाह ये मौलाना मोहम्मद इलियास बर्नी उनके नवासे हैं। आपने उनका नाम सुन रखा होगा। उनकी शोरा आफाक किताब 40 किताबों के वैसे मुसन्निफ हैं, और वो एक बड़े बड़े साहिब इल्म आदमी थे। जो उनके नाना थे वो उस्मानिया यूनिवर्सिटी हैदराबाद के सबसे पहले डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक्स के हेड थे, और उन्होंने उर्दू ज़बान में इकोनॉमिक्स की सबसे पहली किताब जिस पे फिर अल्लामा इकबाल नाम को उस पर कम्प्लीमेंट किया था। उन्होंने एक खत भी लिखा था अल्लामा इकबाल ने, तो मेरा ख्याल अभी भी इनके पास महफूज है। एक दिन मैंने खलील भाई के पास को देखा था। तो ये इनकी रिसर्च है माशाल्लाह। ये खुद भी बहुत बड़े, मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला ने उनको ज़हन अता किया है, इल्म अता किया है, जिसको जो कार ला के अपनी रिसर्च करते हैं। तो मैं चाहता हूँ कि एक दफ़ा इनके लिए भरपूर तालियां बजाएं। ये तालियां जो हैं ये इनका शुक्रिया भी है, और इनकी काविश जो इन्होंने इतनी मेहनत की है माशाल्लाह, उसका एक तरह से हम उसको अप्रिशिएट भी करते हैं। उनकी जो किताब है यही वाली जिसका भी ये तारुफ कराएंगे, इस पर बहुत अच्छे तासुरात लिखे हैं डॉक्टर खत्ताब ने, मुस्तफ़ा खत्ताब, जिन्होंने इनकी तकमील कुरान बहुत शोरा आफाक उनका तर्जुमा कुरान था, उन्होंने बहुत अच्छे कमेंट्स इस पे लिखे हैं। तो मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, जबकि मैं ज़्यादा वक्त ले रहा हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मैं आई डोंट नो कि आप लोगों का मिजाज शौक क्या है। ये बड़ा इम्पोर्टेंट होता है कि आपके उसका शौक क्या है। तो मैं डायरेक्ट इस तरफ जाने से पहले मैं अल्लामा इकबाल के चंद शेर आपको सुनाना चाहता हूँ, और आप कहेंगे कि ये कोई जोड़ नहीं बन रहा, कोई कंपैटिबिलिटी नहीं बन रही, कहाँ अल्लामा इकबाल के शेर और कहाँ कुरान मजीद की ये रिसर्च। तो मैं आपके लिए ये एक चैलेंज है कि आप इसमें से तलाश करें कि मैंने क्यों ये शेर मुंतखब किए हैं, और इन शेरों में हमीद सिद्दीकी का तारुफ कहाँ से मिलता है। ये है आपके लिए चैलेंज। तुर्फगीहा दर निहात कायनात, ये चूंकि फारसी में है तो मैं इसकी थोड़ी थोड़ी एक्सप्लेनेशन साथ करता हूँ। तुर्फगीहा दर निहात कायनात, लेस आज तकदीर हयात। ये कायनात के निहात में, यानी कायनात के ज़मीर में तुर्फगी पोशीदा है। तुर्फगी का मतलब इनोवेशन, नई चीज, नई बात। ये कायनात की जो अल्लाह ताला ने कायनात को बनाया है, इसके ज़मीर के अंदर ये बात पोशीदा है कि ये क्या चाहती है, नई चीज चाहती, इनोवेशन चाहती। नेस आज तकवीम में हयात, इस जिंदगानी की जो तकवीम है, इसकी जो बनावट है, वो ऐसी है ही नहीं कि इंसान तकलीफ करे। तुर्फगीहा दर निहादे कायनात, नेस आज तकवीम हयात। हयात की तकवीम, हयात की बनावट ऐसी है कि अगर आप तकलीफ करनी शुरू कर देंगे तो आप चल नहीं सकते, फिर आप मुर्दगी छा जाए। ऐसा यदि आप लोग कह रहे हैं कि कुरान मजीद को, मैं एक मिसाल दे रहा हूँ बहुत अदब के साथ, कि आप कह देंगे इमाम अपने जरीर ने जो समझ लिया कुरान को समझ लिया, या आपके इमाम गजाली ने जो समझ लिया, या इमाम अबू हनीफा ने जो तफसीर कर दी, या उन्होंने जो समझ लिया दीन को समझ लिया, तो आप उसी की तकलीद हमें करनी है, ये नहीं हो सकता। इसका मतलब अगर आप ये करेंगे तो आप अल्लाह ताला ने इस कायनात की और इस हयात की जो तकवीम बनाई है उससे आप डाइवर्ट, आप उससे डाइवर्ट। इसलिए तुर्फगीहा दर निहादे कायनात, लेस आज तकवीम हयात। अब देखिए आगे क्या खूबसूरत शेर है। जिंदा दिल खल्दा के आसारों दो, जो जिंदा दिल लोग होते हैं, जैसे हमीद सिद्दीकी साहब, मैं क्यों कह रहा हूँ
کہ زندہ دل ہے وہ اب اگلے مصروں میں خود آپ دیکھیے گا. زندہ دل اللہ کے آثار و ظہور، آثار اثر کی جمع ہے، جیسے ہم کہتے ہیں نا بال اثر زمانہ، اور ظہور دہر کی جمع ہے. تو آپ یوں کہہ لیں کہ زمانے، یہ جو زندہ دل لوگ ہوتے ہیں یہ نئے زمانے تخلیق کرتے ہیں، یہ نئے دور پیدا کرتے ہیں. جانش از تقلید گردت بے حضور، ان کی جو روح ہے وہ تقلید سے بے حضور ہوتا ہے. آپ یوں کہہ رہے ہیں کہ مردہ ہوتا ہے، تقلید کو پسند نہیں کہ ایک ہی بات کو ایک ہی اس پہ چلتا، ایسا نہیں. جانش از تقلید گردت بے حضور، ان کی روح جو ہے وہ بے حضور ہو جاتی ہے تقلید سے. کیوں مسلمانہ اگر داری جگر، اگر تم مسلمانوں کا سا جگر رکھتے ہو تو پھر دو کام کرو. کیوں مسلمانہ اگر داری جگر، اگر مسلمانوں کا سا جگر رکھتے ہو تو دو کام کرو. کیا دو کام ہے؟ در ضمیر خیش و در قرآن نگر، اپنے نفس کے اندر، اپنے باطن کے اندر پوشیدہ دنیا کو دیکھو اور پھر قرآن میں غوطہ کرو. در ضمیر خیش اور در قرآن نگر. کیوں؟ اس کی کیا وجہ؟ آگے وجہ بتا دیں. سب جہان تازہ در آیات اوست، اس کی ایک ایک آیت میں 100 جہان پوشیدہ. اس قرآن مجید کی ایک ایک آیت میں 100 دنیایں پوشیدہ ہیں. اسرہا پیچیدہ در آنات اوست، آنات آن کی جمع ہے. آن کہتے ہیں نا ایک ہی آن میں لمحہ، جیسے لمحہ کہتے ہیں، تو آنات اس کی جمع ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ اسرہا پوشیدہ در آنات اوست، اس کے ایک ایک لمحے میں، قرآن مجید کے ایک ایک لہجے میں پورا پورا زمانہ پوشیدہ. یک جہانش اصل حاضر را بسست، اس دور حاضر کے لیے وہ ایک جو تازہ زمانہ ہے اس کو نکالتا. ٹھیک ہے. گیر اگر در سینہ دل مانی رسست، اس میری بات کو پکڑ لو اگر سینے میں مانی رسست دل رکھتے ہو. اب یہ آخری دو اشعار ہیں، ان کو ذرا سمجھیے. بندہ مومن زی آیات خدا، جس طرح قرآن کی آیات ہیں نا، اور ہر آیت میں ایک نیا جہان ہے، اس کی ہر آن میں ایک نئی دنیا ہے، اسی طرح بندہ مومن جو ہے یہ بھی انہی آیات کی طرح ایک آیت ہے. بندہ مومن بھی خدا کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. بندہ مومن سے آیات خدا، ہر جہاں اندر برو چوں کباس، اس کے سینے بار کہتے ہیں سینے، اس کے سینے کے اندر ہر جہان اس طرح ہے جس طرح اس نے کوئی لباس پہنا. یعنی اگر وہ لباس پرانا ہو گیا تو اتار دو، نئے زمانے کے لیے نئی چیزیں. چوں کہن گردت جہانے در برش، اگر وہ پرانا ہو گیا ہے اس کے سینے میں وہ جو زمانہ ہے، می دہت قرآن جہانے دیگرش، یہی قرآن جو صدیوں سے یہی ہے، اس کی آیات بھی یہی ہیں، اس کی آیات، اس کے ایک ایک لفظ اس کو نیا جہان دے. تو یہ میں نے ایک تمہید اس لیے بیان کی کہ ان کا کام جتنا میں سمجھ سکا ہوں ایک طالب علم کی حیثیت سے، میں نے ان کے دونوں والیومز پڑھے ہیں ماشاءاللہ، تو مجھے یہ سمجھ آئی ہے کہ انہوں نے جو ہمارے ہاں قرآن مجید پہ جتنا بھی کام ہوا ہے، جس کی بنیاد مثال کے طور پر امام ابن جریر امام ابن کثیر کے یہاں سے شروع ہوئی، جس کو آپ تفسیر جو روایا کہتے ہیں اور یا تفسیر بالماسور بھی کہتے ہیں کیونکہ وہ روایات کی شکل میں ہے. ایک وہ نہج ہے، ایک پوری ہرمیونیٹکس ہے جو ایک منہج ہے. اسی طرح امام رازی کی ایک منہج ہے جس میں ریشنلٹی اینڈ ریزننگ کی بنیاد پہ قرآن مجید کو تفسیر کیا جاتا ہے. ایک اور منہج ہے جیسے امام زمخشری کی کتاب الکشاف سے آپ واقف ہوئے، وہ لغت پہ بحث کرتے ہیں کہ قرآن مجید کا لفظ کہاں سے پیدا ہوا تھا، کیسے اس نے ٹریول کیا، اور اس جرنی کے دوران اس کے
कहाँ कहाँ मुअल्लक़ मफ़हूम उसमें शामिल होते गए, क्या क्या नए मानी उसमें शरीक हो गए, तो लफ्ज़ पे बहस करते हैं। ये इमाम ज़मख़शरी इसीलिए उनको इमामुल लुग़ा भी कहते हैं। और फिर एक मनहज है जिसको हम फ़राही मनहज मिसाल के तौर पे कहते हैं कि आप ज़बान के ज़रिए से और कुरान के नज़्म के ज़रिए से आप उसका असल मुद्दा जो है वो जानने की कोशिश करते हैं कि कुरान के अंदर एक नज़्म है, एक कोहेरेंस है, एक बात है। ऐसा नहीं है कि टूटी हुई आयत में आप कहीं से भी एक आयत उठाएं और उसे ऐसा नहीं। तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक यूनिक काम डॉक्टर हमीद सिद्दीकी भाई ने किया है। अल्लाह ताला के लिए, अल्लाह ताला के हुजूर इनके लिए बहुत दुआ गो हैं हम सब। अल्लाह ताला इनके इल्म में इजाफा फरमाए और इसी तरह इनकी रिसर्च और इनका ये काम जो है ये इल्म नाफे बन के दुनिया पर छाए। एक दफा फिर इनके लिए तालियां।